बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो परेशानी हालात से नहीं ख्यालात से पैदा होती है। बेहतरीन आँख वो है जो हकीकत का सामना करे। दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और आसान काम दूसरों पर तनकीद करना। नफ़रत दिल का पागलपन है। इंसान ज़िंदगी से मायूस हो तो कामयाबी भी नाकामी नज़र आती है। जो लोग दूध में गुड़ मिलाकर पीते हैं उनके पेट की चर्बी जल्दी घुल जाती है और मोटापे से निजात मिलती है। ऐसे लोग जिंदगी भर कब्ज से महफूज रहते हैं और अगर इनके मुंह में छाले हों तो वो भी इससे ठीक हो जाती हैं। जिस्मानी कुव्वत में इजाफा करना है तो बकरी का दूध पिया करें, इससे रंग भी साफ होगा। रोज़ाना खीरे का इस्तेमाल करने से कई बीमारियों से बचा जा सकता है और जिस्म में पानी की कमी पूरी होती है, इसलिए सलाद में खीरे का इस्तेमाल लाजमी किया करें। चने की दाल उबाल कर इसके पानी से चेहरा धोने से झुर्रियाँ खत्म होती हैं। धनिया और सौंफ पीस कर चुटकी भर खाने से हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल होता है। दूध में हल्दी शामिल करके पीने से मैदे की बेहतरीन सफाई होती है। गुजरा हुआ वक्त मत सोचो, आने वाले वक्त का खौफ मत रखो, बल्कि जो वक्त मौजूद है उसकी कदर और हिफाजत करो। अक्सर लोग जो खाने के फौरन बाद पानी पीते हैं वो मोटापे का शिकार हो जाते हैं। सेहत को बरकरार रखना है तो खाने के फौरन बाद नहीं बल्कि 1 या आधे घंटे बाद पानी पियो। मुस्कुराने वाले हंसने वालों से बेहतर हैं, क्योंकि मुस्कुराना सदका है जबकि बेवजह हंसना इंसान को गफलत में डालता है। लीमू का रस गुर्दे में पथरी बनने से रोकता है। बांझ खवातीन अगर ज्यादा टमाटर खाएं तो 2 माह में हमल ठहराने के इम्कानात बढ़ जाती हैं। फजर और तहज्जुद खामोश नमाजें हैं, इन्हें में बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ देखता और अल्लाह सुनता है, तभी तो इनमें मांगी गई दुआएं असर करती हैं। इनको अदा करने के बाद इंसान का दिल सुकून से भर जाता है। गाजर खाने से खून पतला होता है। हमेशा खाने में भूख रख कर खाओ, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। गरम खाने से परहेज करो, इंशाल्लाह सारी जिंदगी शुगर का मसला नहीं होगा। भुने हुए चने रोजाना खाने से मैदा साफ होता है। जब मैदा साफ होगा तो चेहरे पर रौनक आती है। जो लोग जिंदगी भर बुखार से बचना चाहते हैं वह चने की दाल ज्यादा इस्तेमाल करें। सब्ज और लाल रंग के सेब सूंघने से वजन कम होता है और जिस्म की 100 बीमारियां खत्म हो जाती हैं। शाम को चिकनाई वाली चीजें खाने से इंसान जल्दी बीमार होता है। अगर हामला औरत केला खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। जापानी फल खाने से वजन कम होता है। खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पियो, इससे खून की कमी पूरी होगी। मैदे की कमजोरी हो तो बकरी के दूध में साबूदाना पकाकर खाएं। जरूरत से ज्यादा सोना सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक है। बार बार पेशाब आने का मसला हो तो जैतून का तेल नाक पर लगाएं। इससे ना सिर्फ पेशाब की तकलीफ खत्म होगी बल्कि खून की कमी पूरी होगी। जिन खवातीन में खून की कमी हो जाए वो खजूर खाएं। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। गन्ने का रस जिस्म की एलर्जी को दूर करता है। शहद और लीमू के चंद कतरे मिलाकर रख लें और इन्हें होंठों पर लगाएं। सुबह निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने की आदत बना लो, आपकी जिंदगी लंबी होगी। ऐसा करने से स्किन भी साफ रहती है। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। अगर मच्छर और मक्खियों से तंग आ चुके हो तो अपने कमरे में अदरक का स्प्रे कर दो, मच्छर और मक्खियों से निजात मिलेगी। अंजीर खाने वालों को कभी भी कमजोरी नहीं होती। तेजाबियत खत्म करने के लिए चंद चीज़ों का इस्तेमाल करें: खीरे, गोभी, टमाटर, अजवाइन और मूली। आम का अचार खराब होने लगे तो इसमें नमक डाल दो, जल्दी खराब नहीं होगा। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नजर आता है। फ्रूट चाट खाने से बेख्वाबी की शिकायत खत्म होती है। आलू की सब्जी खाने से जवानी बरकरार रहती है। रोजाना सुबह दही खाने से इंसान जवान रहता है।
ہلدی نیند کو بہتر بناتی ہے۔ پالک کھانے سے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کی یادداشت کمزور ہو وہ کھانے میں سبزیاں شامل کریں۔ سونف سونگھنے سے دماغ کو راحت اور سر درد سے نجات ملتی ہے۔ کھٹی چیزیں زیادہ کھانے سے جسم کمزور ہوتا ہے۔ سائنس کے مطابق چھوٹی چھوٹی باتیں بھول جانا اس بات کی نشانی ہے کہ آپ ذہین ہیں۔ کھجور کو دودھ میں پکا کر کھانے سے قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ یوگا ضرور کریں، اس سے دل مضبوط ہوگا۔ جو ناشتے میں کھجور کھاتا ہے وہ جادو سے محفوظ رہتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، 5 چیزوں کی جگہ حفاظت کرو: محفل میں زبان، بازار میں آنکھ، نماز میں دل، کھانے میں پیٹ، نظر میں حیا۔ سیب، مالٹا اور انار ایسے پھل ہیں جن کے استعمال سے حافظہ تیز ہوتا ہے، چہرہ چمکتا ہے۔ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے پرندوں کی طرح وقت پر سونا اور جاگنا سیکھو، اور سونف کو پیس کر کھائیں۔ نظر کی کمزوری ہو رہی ہو تو سونف اور مصری دودھ میں ملا کر پی لیں۔ زندگی بھر ٹانگیں مضبوط رکھنی ہے تو زیادہ پیدل چلیں اور گاڑی یا سائیکل کو کم انحصار کریں۔ اگر کان میں درد ہو تو مولی کو باریک کاٹ کر سرسوں کے تیل میں گرم کریں، پھر اس کا رس نکال کر کان میں ٹپکائیں۔ کچی گاجریں کھانے سے، ان کا رس پینے سے آنکھوں کی بینائی تیز ہوگی۔ اگر ہاتھ جل جائے تو اس پر سرسوں کا تیل اور نمک ملا کر لگائیں، چھالے نہیں پڑیں گے۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ ہو وہ بڑے گوشت کا استعمال بند کر دیں۔ روزانہ اسبگول کا چھلکا کھائیں، انشاءاللہ چند دن میں قبض ختم ہوگی۔ جب گھر میں رزق کی تنگی محسوس ہو تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو گھر میں دعوت پر بلائیں۔ پیٹ کا درد ختم کرنا چاہتے ہو تو نہار منہ دہی کھائیں۔ چہرے کے کیل مہاسے اور دانے ختم کرنے کے لیے زیتون اور کدو کے تیل کو مکس کر کے رات سونے سے پہلے چہرے پر لگائیں۔ لکڑی کے فرنیچر اور چیزوں کی صفائی نمکین پانی سے کریں، جلدی صاف ہو جائیں گی۔ چلتے وقت آہستہ چلنے کی عادت اپنائیں، اس سے کمر کی ہڈیاں سلامت رہیں گی۔ دال کے سالن کے بعد دودھ پینے سے پیٹ کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ نیم کے پتے پیروں کے تلووں پر ملنے سے شوگر جیسی مہلک بیماری ختم ہوتی ہے۔ صبح نہار منہ 2 کھجوریں کھانے سے معدہ زندگی بھر خراب نہیں ہوگا۔ کھجور کھانے سے 100 بیماریوں کا خاتمہ ہوگا۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ اگر خون کی کمی ہونے لگے تو گنے کا جوس پی لو۔ وزن بڑھنے لگے تو ہلدی والا نیم گرم دودھ پینا شروع کریں۔ وزن کم ہونے لگے تو کیلے کھانا شروع کریں، وزن اپنی جگہ پر آ جائے گا۔ جو لوگ مصری اور سیاہ منقع کھاتے ہیں انہیں خون کی کمی نہیں ہوتی۔ آلو بخارا چہرے کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے بہترین ہے۔ رات کی بچی ہوئی روٹی اگلے دن کھانے سے بہت سی بیماریاں کنٹرول میں رہتی ہیں۔ مٹی والے ماحول میں کام کرنے والوں کے کپڑے جلد خراب ہو جاتے ہیں۔ سونے سے پہلے کچھ دیر چہل قدمی کریں، کبھی بھی دل کی بیماری نہیں ہوگی۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں کو گالی دیتے ہیں ان کا رزق تنگ ہوتا ہے۔ غسل خانے سے نکلتے وقت اگر پاؤں ٹھنڈے پانی سے دھو لیے جائیں تو سر درد نہیں ہوتا۔ حمل کے دوران زیادہ گرم چیزیں کھانے سے بچہ کمزور ہوتا ہے۔ اگر نیند زیادہ آتی ہو تو نہار منہ نمک والی لسی پی لو۔ اگر آپ 70% بیماریوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو اپنے معدے کی حفاظت کریں۔ اگر آپ ذہنی تناؤ کا شکار ہیں تو صبح کے وقت دار چینی چبا لیں۔ ادرک کا قہوہ بنا کر پینے سے گلا ٹھیک ہوتا ہے۔ ناشتہ ہمیشہ بادشاہوں کی طرح اور بہترین وقت پر کرنا چاہیے۔ صبح کے وقت تھوڑا سا سرسوں کا تیل چکھ لینے سے زندگی بھر پیشاب کا مسئلہ نہیں ہوگا اور گردوں کی بیماری نہیں ہوگی۔ اگر سرسوں کا خالص اور گاڑھا تیل ہو تو زیادہ فائدہ مند ہے۔ عمر بڑھنے لگے اور ساتھ میں غصہ کم ہو جائے تو یہ عقل بڑھنے کی علامت ہے۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔